Assalamu alaikum everyone. I hope you're all doing great inshallah. Welcome back to our moral relativism series. आज हम बात करेंगे on the history of Thucydides, and then we will have a look at the storyline between Melians and Athenians, and then we will talk about Foucault and Thrasymachus कि how these both are related to each other. ये दोनों कैसे एक दूसरे से related हैं. But let us first look at the story between the Melians and Athenians. तो Melians भी ग्रीक्स एक नेशन थी, ठीक है. मीलोस ये एक स्टेट थी, ठीक है. मीलोस एक आइलैंड, उस आइलैंड का नाम था मीलोस, ठीक है. मीलोस पे जो लोग रहते थे उनका नाम था मेलियंस, और एथेनियंस वो एथेंस में रहते थे. एथेंस इज द कैपिटल ऑफ ग्रीस, ठीक है. आजकल का जो यूनान है और उस टाइम का भी जो यूनान था उसका जो कैपिटल था वो एथेंस था, ठीक है. तो इस तरह होता है कि देयर इज अ वॉर बिटवीन स्पार्टा एंड एथेंस. स्पार्टा और एथेंस के दरमियान जंग होती है जिसका नाम है पेलोपोनेशियन वॉर, और उसकी हिस्ट्री थुसिडिडीज ने नकल की है. उनमें से एक स्टोरी कुछ इस तरह है कि जो मेलियंस हैं, मेलियंस, ठीक है, वो स्पार्टन्स की तरफ पर होते हैं. स्पार्टन्स, ठीक है, स्पार्टा, उनकी अलायंस होती है स्पार्टन से कि अगर हम पर कभी अटैक हुआ तो आप हमारी हेल्प करेंगे. और एथेनियंस जो थे वो स्पार्टन्स के खिलाफ थे, ठीक है, वो स्पार्टन्स के खिलाफ थे. तो कुछ इस तरह होता है कि जो एथेनियंस हैं वो आइलैंड ऑफ मिलोस पर जाते हैं और वहां पर हमला करते हैं, और मेलियंस को ऑप्शन देते हैं कि या आप हमारी साइड ले लें, सरेंडर कर लें, या फिर आप जंग के लिए रेडी हो जाएं. लेकिन जो मेलियंस थे वो तो काफी कमजोर थे, वो काफी वीक थे. तो मेलियंस कहते हैं नहीं, वी वांट टू बी न्यूट्रल, क्योंकि हमने एग्रीमेंट की थी कि वी विल रिमेन न्यूट्रल, वी विल नॉट टेक पार्ट, वी विल नॉट टेक एनी पार्ट बिटवीन द वॉर, ओके, द वॉर बिटवीन एथेंस एंड स्पार्टा. एथेनियंस और स्पार्टन्स के दरमियान जो जंग है हम उसमें कभी भी हिस्सा नहीं लेंगे. वी वांट टू रिमेन न्यूट्रल, वी वांट जस्टिस, ठीक है, हम अदल चाहते हैं, हमारे साथ इस तरह का जुल्म ना करें. लेकिन एथेनियंस उन्हें बड़ा सख्त जवाब देते हैं, और वो बेसिकली रियल पॉलिटिक्स जिसे हम कहते हैं रियल पॉलिटिक्स या मैकियावेलियन पॉलिटिक्स को समराइज करते हैं. एथेनियंस जो हैं वो मेलियंस को कहते हैं कि द स्ट्रॉन्ग मस्ट डू, द स्ट्रॉन्ग डू व्हाट दे मस्ट एंड द वीक सफर एज दे शुड. ये उनका आंसर होता है कि आप कमजोर हैं, आप कमजोर हैं, अब आपने हमारी बात माननी होगी, चाहे आप अदल की बात करें या जुल्म की बात करें, वो हमारी मर्जी है कि हम इंसाफ करें या हम जुल्म करें, क्योंकि हमारे पास पावर है, ठीक है, हमारे पास पावर है, इसलिए हम डिसाइड करेंगे कि कौन सा काम सही है और कौन सा काम गलत है. तो बेसिकली मेलियंस जो हैं वो कहते हैं कि नहीं, हमें अदल चाहिए, हमारे साथ इंसाफ करें और हमें न्यूट्रल रहने दें. लेकिन एथेनियंस जो थे वो मेलियंस को बेसिकली उनके साथ लड़ते हैं, उन्हें बिल्कुल खत्म करते हैं, और जो मीलोस है, आइलैंड ऑफ मीलोस, उसे अपने लिए ले लेते हैं. तो थुसिडिडीज ने इस स्टोरी को नकल इसलिए किया है क्योंकि उन्होंने इससे एक लेसन डिराइव किया है. लेसन ये है कि माइट इज राइट. ये जो माइट इज राइट का मैक्सिम है ना, ये इस तरह की सिचुएशन से आता है जिसमें ताकत ही सही और गलत के दरमियान फर्क करने वाली आंसर रह जाती है. यानी कौन सी चीज सही है, कौन सी चीज गलत है, इसकी डिसीजन किसी और पे नहीं छोड़नी, बल्कि जिसके साथ ताकत है उसी के पास सही और गलत का पावर है, ठीक है. यानी वो चीज, ठीक है, यानी जिसके पास पावर है वही डिसाइड करता है कि कौन सा काम सही है और कौन सा काम गलत है, ठीक है. इन अदर वर्ड्स माइट, ठीक है, माइट मेक्स राइट, माइट मेक्स राइट, ठीक है, जिसकी लाठी उसकी बेंस. दिस इज द लेसन ऑफ थुसिडिडीज. और ये इस स्टोरी का लेसन भी यही है कि जिसकी लाठी उसके बेंस. जो एथेनियंस है उनके पास पावर होती है तो वो आसानी से मेलियंस को वो खत्म कर देते हैं, उन्हें ऑप्शन नहीं देते, उनके लिए जुल्म में और इंसाफ में कोई डिफरेंस नहीं है. वही इंसाफ है जो ताकत वाले लोग करते हैं, जिस तरह वो कहते हैं ना कि द स्ट्रॉन्ग डू व्हाट दे मस्ट. जो ताकतवर हैं वो वही करेंगे जो वो चाहेंगे, एंड द वीक मस्ट सफर एज दे शुड. और जो कमजोर हैं उन्हें सफर करना पड़ेगा, उन्हें बर्दाश्त करना पड़ेगा जो भी जालिम, जो भी ताकत वाले लोग करते हैं. सही और गलत की कोई मायने नहीं है, इंसाफ और नाइंसाफी और सही और गलत इसके कोई मतलब नहीं है. जो चीज रिक्वायर्ड है वो है पावर, दैट इज ऑल देयर इज. और ये लेसन थुसिडिडीज ने निकाला है जो कि ग्रीक हिस्टोरियन है. अब इसके अलावा यही सेम फलसफा प्लेटो की डायलॉग में हमें मिलता है, और प्लेटो की डायलॉग में सोक्रेटिस जब थ्रेसिमिकस से डिबेट करता है मोरालिटी पर,
کیونکہ ہمارا ٹاپک مورل ریلیٹیوزم ہے. تو سوکریٹیز یعنی سقراط جب تھریسیمکس سے ڈیبیٹ کرتے ہیں تو تھریسیمکس یہی بات کہتا ہے کہ moral language is nothing. Moral language is the tool used by the powerful people to control us. تھریسیمکس سوکریٹیز سے کہتا ہے کہ صحیح اور غلط کے کوئی معنی نہیں ہے. جب ہمیں کہا جاتا ہے کہ یہ کام صحیح ہے تو یہ اوپر جو لوگ بیٹھے ہیں جن کے پاس طاقت ہے انہوں نے ڈیسائیڈ کی ہے, اور جب ہم کہتے ہیں کہ یہ کام غلط ہے تو یہ غلط نہیں ہوتا, یہ اوپر جو لوگ بیٹھے ہیں جن کے پاس طاقت ہے انہوں نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ یہ کام غلط ہے, اس لیے ہم بھی اسے غلط کہتے ہیں. ان ادر ورڈز, moral language all depends on power. It all depends on power. صحیح اور غلط کوئی چیز نہیں ہے, بس صحیح وہی ہے جو طاقت والے لوگ کہتے ہیں کہ صحیح ہے, اور غلط وہی غلط ہے جو طاقت والے لوگ کہتے ہیں کہ یہ کام غلط ہے. سارا معاملہ ان کے پاس ہے. ایک سمپل اگزامپل ہے, جب آپ کی کنٹری کوئی لا بناتی ہے, فار ایگزامپل پاکستان میں آج کل بلوں کا معاملہ وہ چل رہا ہے, ٹھیک ہے, بل میں 1 2 3 4 5 خانے ہیں, ٹیکس اور پھر الیکٹریسٹی بل اور پھر ٹیکس اور پھر ایکسٹرا ٹیکس اور پھر ادر ٹیکس اور پھر مسلینیس ٹیکس. بھائی یہ باکسز کہاں سے آ رہی ہیں, وجہ کیا ہے, کوئی وجہ ہمیں نہیں پتا, بس یہی کہتے ہیں کہ ملک ڈیفالٹ ہونے والا ہے. لیکن کیا اگر ملک ڈیفالٹ ہو تو کیا یہ جو زور ہیں اس کی جو کیا کہیں اس کی جو بیسیکلی ایگزیکشن ہے ایفرٹ کی, کیا ہم وہ غریبوں سے کریں گے؟ لیکن کیا غریب اس لا کے اگینسٹ جا سکتا ہے؟ نہیں. ہاں اکٹھے آپ جا سکتے ہیں, لیکن ایز این انڈیویجول آپ کچھ نہیں کر سکتے. ایز این انڈیویجول آپ کچھ نہیں کر سکتے. کیوں؟ بیکاز یو ڈونٹ ہیو پاور. آپ کے پاس پاور نہیں ہے تو بلز جب آپ کے خلاف بنائے جاتے ہیں, آپ پہ ٹیکسز لگائے جاتے ہیں, آپ اس کا کچھ نہیں کر سکتے. اور آپ پہ لگانے والوں کے پاس پاور ہے. آپ پر جو ٹیکسز لگتے ہیں وہ کون لگاتا ہے؟ وہ لوگ لگاتے ہیں ٹیکسز آپ پر جن کے پاس پاور ہے. یہی بات تھریسیمکس کہتا ہے کہ صحیح اور غلط کچھ چیز نہیں ہے. صحیح اور غلط وہ ہیں جو پاورفل لوگ کہتے ہیں, کیونکہ ان کے پاس پاور ہے, جس کی لاٹھی اس کی بینس, جس کے پاس پاور ہے وہی ڈیسائیڈ کرتا ہے کون سی چیز صحیح ہے کون سی غلط ہے. انہوں نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ غریب عوام ہی ٹیکس دے گی, اس لیے ہم ٹیکس دے رہے ہیں. انفارچونیٹلی سمجھ آ رہی ہے؟ تو یہی بات تھریسیمکس کہتا ہے کہ moral language is a tool used by the powerful. اینڈ ان دا ماڈرن ورلڈ, آج کل کی دنیا میں, ٹھیک ہے, ماڈرن دنیا میں, پوسٹ ماڈرنزم 1980s میں جو ڈیبیٹ چل رہی تھی وہ بھی مورالٹی پر تھی, ٹھیک ہے, ان میں سے ایک ڈیبیٹ مورالٹی پر تھی. اینڈ ون آف دا موسٹ فیمس ڈیبیٹس واز بٹوین فوکو اینڈ چومسکی. مشیل فوکو اینڈ نوم چومسکی کے درمیان ایک ڈیبیٹ ہوئی تھی. if you haven't seen that then go and read or watch that debate, جس میں فوکو یہی بات ریپیٹ کرتا ہے تھریسیمکس کی. وہ کہتا ہے کہ there is no such thing as justice. There is no such thing as justice. عدل نام کی کوئی چیز نہیں ہے. Justice is what the powerful decide. Justice وہی ہے جو پاورفل ڈیسائیڈ کرتے ہیں. اگر میں پاورفل ہوں اور میں ایک چیز ڈیسائیڈ کروں وہی چیز صحیح ہے, میرے لیے بھی صحیح ہے اور دوسرے لوگوں کے لیے صحیح ہے. میرے لیے اس لیے صحیح ہے کیونکہ اب میں نے اپنی مرضی کے مطابق وہ ڈیسائیڈ کی ہے, اور دوسروں کے لیے اس لیے صحیح ہے کیونکہ ان کے پاس کوئی پاور نہیں ہے, ان کی مجبوری ہے کہ وہ میری بات مانیں, کیونکہ جس کی لاٹھی اس کے بینس, ٹھیک ہے. پاور از ایوری تھنگ, مائٹ میکس رائٹ. اف یو ہیو مائٹ, اف یو ہیو پاور, یو ہیو دا رائٹ ٹو ڈیسائیڈ, ٹھیک ہے. تو یہ تینوں کچھ اس طرح سے ریلیٹڈ ہیں.